बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आलमी सच टीवी में खुश आमदीद। पाकिस्तान आर्मी ने जो गुरीला जंग जीती है वो दुनिया के सुपर पावर भी नहीं जीत सकते। पाकिस्तान आर्मी ने जिस तरह वजीरिस्तान में, जिस तरह स्वात में, जिस तरह कराची में, यानी हर जगह पूरे पाकिस्तान में ऑपरेशन किए और दहशत गर्दों का सफाया किया, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। अमेरिका अफगानिस्तान में गुरीला जंग हार गया, रशिया आया, जंग हार गया, टुकड़े हो गए, लेकिन पाकिस्तान आर्मी ने गुरीला वार के जरिए पूरे पाकिस्तान में दहशत गर्दों को हलाक किया। इसीलिए दुनिया पाकिस्तानी फौज को गुरीला मास्टर कहती है। इतनी ज्यादा ये ताकतवर और तरबियत याफ्ता है कि दुनिया के सुपर पावर जो जंग जीत नहीं सकते वो पाकिस्तान आर्मी जीत चुकी है। दहशत गर्दों को धोने के बाद जिस तरह पूरे पाकिस्तान में, वजीरिस्तान में अमन आया, इसके साथ साथ कुछ लोगों को बहुत ज्यादा दुख है। PTM, मंजूर पश्तीन, अली वजीर, मोहसिन दावड़, ये लोग हमेशा पाक आर्मी के खिलाफ बोलते हैं और उन्होंने यानी अली वजीर ने अब रिसेंटली एक ट्वीट किया है और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान आर्मी के मिसाइल चेक कर लो, हो सकता है ये प्लास्टिक के हो। सबसे पहले हम इनको जवाब देते हैं कि अगर इनको शक है कि पाकिस्तान आर्मी के मिसाइल प्लास्टिक के है तो जितने भी इनके ये दहशत गर्द वजीरिस्तान में इकट्ठा करो और हम उन पे ये मिसाइल छोड़ते हैं, पता चल जाएगा कि प्लास्टिक का है या असली है। अगर ये मिसाइल प्लास्टिक के होते और पाकिस्तान आर्मी की चतरोल सही नहीं होती तो हमने आपको जो वजीरिस्तान में धोया है, फिर आप कभी भी वहाँ से नहीं निकलते। NDS को जिस तरह हमने मारा तो फिर उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। सबसे पहले ये वीडियो देखे कि ये किस तरह रहा और मुसाद के लिए काम करते थे। जब पाक फौज के हाथों चढ़े तो किस तरह इनकी पिटाई हुई। अब ये वक्त मोहसिन दावर, अली वजीर और मंजूर पश्तीन का आने वाला है। सबसे पहले इनका ये वीडियो देखे। देखा आपने किस तरह इनको मार पड़ रही थी। ये पाक आर्मी पे वहाँ के लोगों को डराते हैं, लेकिन जब पाक आर्मी के हाथों चढ़ते हैं तो फिर इनकी इस तरह की पिटाई होती है। सबसे पहले अली वजीर के बारे में बताते हैं कि ये क्यों पाक आर्मी के खिलाफ सबसे ज्यादा बोलता है और इसका बैतुल्लाह महसूद के साथ क्या ताल्लुक है। चूँकि ये बैतुल्लाह महसूद की औलादों में से है और बैतुल्लाह महसूद को जिस तरह पाक आर्मी ने मारा फिर उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, इसीलिए इनको सबसे ज्यादा दुख है। सबसे पहले आपको बताते हैं कि ये बैतुल्लाह महसूद है कौन। बैतुल्लाह महसूद शुरू में इन्होंने तहरीके तालिबान अफगानिस्तान के नाम से इन्होंने वजीरिस्तान में काम शुरू किया, इस्लाम का नाम लिया और इस्लाम के मुताबिक काम कर रहा था। लेकिन जैसे ही इनके पास पावर आती गई, लोग उनके साथ जमा होते गए, तो इन्होंने तहरीके तालिबान अफगानिस्तान की जगह इन्होंने तहरीके तालिबान पाकिस्तान नाम रखा और पाक आर्मी के खिलाफ और मसाजिद में धमाके किए। NDS और मुसाद ने इनको खरीदा तो फिर ये इस तरह के हरकतें करता था। बैतुल्लाह महसूद जो कि खुदकुश हमले करवाता था, मौलाना हसन जाम ने जब इनके खिलाफ फतवा दिया कि खुदकुश हराम है तो पहले इन्होंने मौलाना हसन जाम को शहीद करवाया और इनके ग्रुप्स के कारी जैनुद्दीन और अब्दुल्ला महसूद ने जब इनको कहा कि ये आप पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ क्यों कार्रवाई कर रहे हो, तो फिर इनके इख्तलाफात शुरू हो गए इनके साथ। सबसे पहले आप अब्दुल्ला महसूद ग्रुप के तर्जुमान सैफुल्लाह महसूद का ये वीडियो क्लिप देखिए। क्योंकि हमरा वजीरिस्तान में अमीर बने तो उसके बाद दोनों ने आपस में मुआहिदा किया। उन्होंने कहा कि हम कुफार के खिलाफ लड़ेंगे। तो जब बैतुल्लाह महसूद आराम आहिस्ता आहिस्ता से वो कामयाबी की तरफ चलने लगा, लोग उसके साथ होने लगे, तो उसने इस्लाम की तरफ और पाकिस्तान में अपने मुसलमानों को तंग करने लगा
اور جب بیت اللہ مسعود نے مسلمانوں کے خلاف اقدامات اٹھائے، جیسے اس نے مسجدوں میں خودکش کرنا شروع کروا دیے، اور جب اس نے لال کمیٹی کے سربراہ شیخ حسن جان صاحب نے جب فتویٰ جاری کیا کہ پاکستان میں خودکش حرام ہے، تو اس کے اوپر بھی خودکش کروایا، اس کو قتل کر دیا، اور بعد میں اس طرح جو کہ مسجدوں میں خودکش کروائے، اور ایسے جو غریب لوگوں کو اٹھا کے لے گئے، اغابر توان کا نام دیتے رہے، اور ان غریب لوگوں کو کہتے تھے کہ تم پیسے دو، اگر وہ پیسے نہیں دے پاتے تھے تو اس کو ذبح کر کے اس کو کہتے تھے کہ یہ امریکہ کا جاسوس ہے، جاسوسی کے الزام میں اس پہ خط پھینک دیتے۔ تو اس وجہ سے ہمارے اختلافات اس وجہ سے ہے کہ ہم ان کو کہتے رہے کہ بھائی ہمارا ایک ہی مقصد ہے کہ ہم امریکہ کے خلاف لڑیں، جہاد کریں، اسلام کے لباس میں ہم اسلام کو بدنام نہ کریں۔ تو اسی باتوں پہ ہم نے دیکھا آپ نے کس طرح ان کے اختلافات شروع ہو گئے بیت اللہ مسعود سے، اور چونکہ یہ کہتے تھے کہ خودکش حرام ہے تو پھر ان کے اختلافات شروع ہو گئے۔ پھر عبداللہ مسعود نے اپنا گروپ بنایا اور ان کے ترجمہ سیف اللہ مسعود نے جو کہا بڑی زبردست باتیں کی، اور یہی سب کچھ کر رہا تھا بیت اللہ مسعود، اسی لیے پاک آرمی ان کے خلاف کاروائیاں کرتی تھی اور اسی لیے ان کو جہنم واصل کروایا۔ اسی لیے علی وزیر یا پی ٹی ایم والے کو سب سے زیادہ دکھ ہے کہ ان کے اباء و اجداد کو جو کہ دہشت گردوں کی مدد کرتے تھے ان کو مارا تھا، اسی لیے پاک آرمی کے خلاف سب سے زیادہ یہ بولتے ہیں۔ علی وزیر یاد رکھ، ہم اپنی فوج کی قربانیوں کو بھولے نہیں ہیں۔ سب سے پہلے جب یہاں پہ عید ہوتی ہے ہم اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ملتے خوشیاں مناتے ہیں۔ ہماری فوج ان کی وجہ سے کس طرح وزیرستان میں زخمی پڑی تھی، سب سے پہلے پاکستانی یہ ویڈیو دیکھے۔ دیکھا آپ نے کس طرح وہاں پہ شہید پڑے ہوئے تھے، وہاں پہ زخمی غازی تھے جو کہ ان کے اباء و اجداد بیت اللہ مسعود کے ساتھ لڑائی کر کے شہید کچھ ہوئے تھے، کچھ زخمی ہوئے تھے۔ پھر یہ ہمیں کہتے کہ آپ کو اپنی افواج کے ساتھ کیوں اتنی محبت ہے؟ ہمیں محبت نہیں ہوگی کہ جب وہ لڑائیاں لڑتے ہیں ہمارے لیے، ہمیں امن دینے کے لیے، تو ہم کیوں ان سے محبت نہ کریں؟ اور یہی ان کی قربانیاں ہیں جس کی وجہ سے آج وزیرستان میں امن ہے۔ تو جس طرح اب ان کو مارنے کے بعد، ان کو دھونے کے بعد، را کے ایجنٹوں کو، NDS موساد کے ایجنڈے کو یہاں سے بگانے کے بعد جس طرح وزیرستان میں امن آیا، تو اس کے بعد یہ وزیرستان کا ویڈیو دیکھیں۔ دیکھا آپ نے کس طرح وزیرستان میں اب امن آیا ہے، کیونکہ ان کو آرمی نے دھویا، ان کو بگایا، کہیں کو افغانستان، کہیں کو انڈیا اور کہیں کو اسرائیل بگایا، تو پھر یہاں پہ اس طرح کا امن پیدا ہو گیا۔ دوستو آپ اس کے حوالے سے کیا سوچتے ہو کمنٹس میں ضرور بتائیے۔ عالمی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے تاکہ مستقبل میں ہم آپ کے ساتھ اور آپ ہمارے ساتھ جڑے رہے، اور ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔